में ज्वाइन किया है पीएमएलएन के सीनियर रहनुमा और सिंध के साबिक गवर्नर मोहम्मद जुबैर ने। जुबैर साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। जुबैर साहब, दो पहलू हैं, कानूनी और सियासी। पहले कानूनी पहलू पे बात कर लेते हैं, क्योंकि अदालत का ऑर्डर तो बड़ा कैटेगोरिकल था कि आपने आना है और 10 तारीख को सरेंडर करना है, वरना कानूनी कार्रवाई शुरू की जाएगी। क्या स्ट्रैटेजी है अब नून लीग की, किस तरीके से निपटेंगे इस फैसले से अगर नवाज शरीफ साहब नहीं आते 10 तारीख को? देखिए, कानूनी हवाले से तो 10 सितंबर को जो भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौक़िफ़ रखा जाएगा नवाज शरीफ साहब के जो वकील हैं उनकी तरफ से और हुकूमत की तरफ से जो भी आएगा उसके बेसिस पर हम एक्सपेक्ट करते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट वो तमाम चीज़ों को कंसिडर करेगा, इस चीज़ को भी कंसिडर करेगा कि वो तो आपने बता दिया कि इलाज करने गए थे और कोर्ट्स ने अलाउ किया था। अब क्या इलाज मुमकिन था जिन हालात से पूरा दुनिया गुजरी है और ख़ासतौर पर यूके और यूरोप के दूसरे ममालिक गुजरे हैं, तो अगर तो हम सेटिस्फाई कर सके, जो कि एक रीज़न था जिसकी वजह से इलाज उस तरह से नहीं हो सका जिस तरह से होना था, तो हम समझते हैं कि कोर्ट उस चीज़ को कंसिडर करेगा। जाहिर सी बात है, हम एक सियासी पार्टी हैं, हमें इस चीज़ का भी एहसास है कि इसके सियासी असरात क्या होंगे। उसी हवाले से हम समझते हैं कि जो आपने कहा 2000 के मुकाबले में आज हालात मुख्तलिफ हैं। बिल्कुल उस वक्त जनरल परवेज मुशर्रफ थे, लेकिन आज भी फैसिस्ट की गवर्नमेंट है। वो नाम की एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट ज़रूर है, लेकिन मियां नवाज शरीफ को इंसाफ बिल्कुल नहीं मिला। जब आपने कहा कि यहाँ के कोर्ट से बहुत सी चीज़ों में रिलीफ दिया है, तो अगर आप 2003-4 के पीरियड में देखें तो उस वक्त भी बहुत सी चीज़ों में रिलीफ भी मिलता था। ये तो नहीं हो सकता कि माशाल्लाह अथॉरिटीज 100% केसेस में जाके दबाव भी एक हद तक डाला जा लेकिन सकता है। इसीलिए हमने ये पूरी बात की है और हमने कहा है कि आज भी कोई सियासी आइडियल, कोई जमहूरी निज़ाम नहीं हमें नजर आता, लेकिन फिर भी बड़ा फर्क है ना। आज पीसीओ जजेस नहीं है, आज अनप्रेसिडेंटेड फैसले नवाज शरीफ साहब के हक में भी आते हैं कि कन्विक्टेड शख्स को बाहर जाके इजाजत कराने की इजाजत दी जाती है। ये माहौल तो नहीं था, कम से कम 2001-2 तक नहीं था। उसके बाद फिर हमने देखा था कि जुडिशरी की एक्टिविज्म भी नजर आई थी परवेज मुशर्रफ के होते हुए। शहजाद, तो बहुत सी मुख्तलिफ नई चीजें भी तो हुई हैं जिसको आप आइडियल क्या उस वक्त 2000 के मुकाबले से भी बदतर कह सकते हैं। कि एक जज का एक सामने आके कहना, किसी तरफ से भी आप लें, द फैक्ट ऑफ द मैटर इज इसको कोर्ट्स ने, सुपीरियर कोर्ट्स ने जज साहब को फारिग कर दिया उनके 2 नंबरी पर कि जी वो डिजर्व नहीं करते जज होने का। अगर वो डिजर्व नहीं करते और उसी फैसले के से मुतालिक अगर कोर्ट ये राय दे रहा है कि ये डिजर्व नहीं करते और ये इनको फायर किया जाए, हुकूमत पाकिस्तान की मिनिस्ट्री ऑफ लॉ का भी ये मौक़िफ़ है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का भी ये मौक़िफ़ है, तो हमारा एक जायज़ सवाल तो बनता है कि अगर वो जज सही नहीं है तो उसकी जजमेंट कैसे सही हो सकती है। तो ये जायज सवाल आपका जरूर बनता है, लेकिन ये मुकदमा आपको लड़ना पड़ेगा अदालत में, जहां पे अल अजीजिया की अपील अभी बाकी है, तो वहां पर आप ये मुकदमा लड़ेंगे। लेकिन अगर नवाज शरीफ नहीं आएंगे तो फिर कैसे लड़ेंगे? क्योंकि अदालत ने तो ये भी कहा था कि हम तो अब 3 साल की सजा भी दे सकते हैं अगर उनको मफरूर डिक्लेयर कर दिया। तो आपने ये मुकदमा तो वहीं जाके लड़ना है ना, इन्हीं अदालतों के सामने। उसका तो हम कुछ नहीं कर सकते। उनको एक ऐसे चार्ज पर जिसमें अकामा में रिसीवेबल नहीं शो किया था, उस पर लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन भी हुई थी, जिसमें एक जूनियर अकाउंटेंट को भी दुनिया की कोई कंपनी निकाले, और जबकि वो था भी मौक़िफ़ गलत कि जी इंडिविजुअल्स को कैश अकाउंटिंग के बेसिस पर वो करते हैं, अक्रूवल के बेसिस पर नहीं करते। ना अहली वाला बात है ना, मैं तो अल अजीजिया की बात कर रहा हूँ जो केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में है। हाँ, इस्लामाबाद हाई कोर्ट। तो एक बाकी जो मुकदमों में एक आपके ऊपर मॉनिटरिंग जज बिठाया हुआ है, मॉनिटरिंग जज कभी पाकिस्तान की तारीख में कभी बिठाया गया है। सो सारी चीजें जब एक यूनिक होगा और उसके स्टैंडर्ड्स, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को आप इंटरनेशनल कन्वेंशंस को नहीं मीट करेंगे तो शक व शुबहात तो होंगे। और हम समझते हैं कि वी हैव बीन अनडन थ्रू ये कोर्ट के केसेस से, और मेरा नहीं ख्याल है कि पाकिस्तान में कोई शख्स ऐसा है जो सीरियस या इंटरनेशनल वॉच ऑर्गेनाइजेशन या ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान के जो फैसले हैं पिछले 3-4 साल में और पहले चले जाएं। लेकिन मैंने जैसे कहा कि जुबैर साहब उसमें ऐसे अनप्रेसिडेंटेड फैसले भी है ना। आप बताइए कि कभी ये कोई मिसाल है कि कोई कन्विक्टेड शख्स जो है उसको बेल मिली हो और फिर बाहर जाने की इजाजत मिली हो? तो ये फैसले भी आए, इसीलिए अदालत ये कहती है कि हमने आपको जाने की इजाजत दी, नाउ कम बैक एंड सरेंडर। अगर नवाज शरीफ आके ये बता दें अदालत को कि देखिए ये मेरी मजबूरियां हैं, लेकिन फिलहाल जो हुक्म है उसको तो तस्लीम करें ना। आप जो रेफर करने की कोशिश कर रहे हैं कि वो जो अनप्रेसिडेंटेड फैसला था जिसमें उनको इजाजत दी गई थी बाहर जाने की, आप खुद ही अपनी बात से तजाद कर रहे हैं
کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایسا ہوتا نہیں ہے. تو یہی تو ہم کہہ رہے ہیں کہ جو فیصلے ہوتے ہیں اس میں بہت سے دوسرے چیزیں شامل ہوتی ہیں. مطلب جو فیصلہ نواز شریف کے حق میں آیا تھا باہر جانے کا، بیل کا، اس میں بھی کچھ اور عوامل شامل تھے؟ میں تو نہیں کہہ رہا، آپ خود کہہ رہے ہیں نا انپریسیڈنٹڈ فیصلہ کہنا کوئی غلط بات نہیں ہے، اس میں کوئی اشارہ نہیں ہے کہ اور عوامل شامل تھے اس میں. وہ ہو سکتے ہیں، ایک نئی نظیر قائم ہوتی ہے، بالکل ہوتی ہے عدالتی فیصلوں میں. فرام فرسٹ ڈے آن ورڈ، ایک تو پاناما کا جب کیس شیخ رشید لے کے گئے تھے تو 184(3) کے تحت ہم سمجھتے ہیں وہ چلنا ہی نہیں سکتا، بیکاز دیٹ واز ناٹ اے ٹرائل کورٹ. اور سیدھا سیدھا آج کیا ہم اگر کوئی لے کے جائیں گے تو وقت کم ہو جائے گا. پرانی بحث میں جانے کی بجائے آپ مجھے بتائیے کہ کیا آپ سہیل وڑائچ اور ان جیسے کئی اور تجزیہ کاروں کے اس تجزیے سے اگری کرتے ہیں کہ نواز شریف صاحب اگر باہر رہتے ہیں، خاموش رہتے ہیں، علاج کا کہہ کر باہر رہتے ہیں، تو اس سے آپ کی پارٹی کو نقصان ہوگا، پی ٹی آئی کو بڑا آسان ایک نیریٹو بنانے کا موقع ملے گا کہ عدالت بلاتی ہے نہیں آتے، ہم کوشش کرتے ہیں پھر بھی نہیں آتے؟ دیکھیں شہزاد، پچھلے 2-3 سال میں جو بھی ہوا ہے، ان کی ڈسکوالیفیکیشن ہوئی ہے، کنوکشن ہوئی ہے، اس کے باوجود آج آپ کوئی بھی سروے اٹھا کے دیکھ لیں، پی ایم ایل این ریمینز دی لارجسٹ پولیٹیکل پارٹی اینڈ بائی فار. تو میرا نہیں خیال ہے کہ اس کا کوئی اثر ہوا ہے. اور ہمارے جو دوست بیٹھے ہیں پی ٹی آئی کو اس وقت حکومت کر رہے ہیں، عمران خان اور ان کے ساتھی، وہ ہماری اس میں مدد بھی بڑے کرتے ہیں بائی پرفارمنگ سو پورلی. تو اٹس اے کمبینیشن. ٹھیک ہے، ایک لاسٹ سوال کا جواب دے دیجیے. کل مریم نواز صاحبہ نے ایک ٹویٹ کے جواب میں کہا کہ اب نواز شریف صاحب کھیلیں گے، کیا مراد ہے اس سے؟ کھیلیں گے تو میرا خیال ہے کرکٹنگ پارلنس میں کہا جاتا ہے، لیکن اس کا مطلب یہی ہے نا کہ جیسا مریم نواز ابھی مطلب سیاسی طور پہ ایکٹیو ہو جائیں گے، زیادہ پوزیشن لینا شروع کر دیں گے، بات کریں گے، بیان بازی کریں گے، یہ مطلب ہے؟ میرا خیال ہے میرے لیے قبل از وقت ہوگا، مریم نواز کو زیادہ پتہ ہوگا، لیکن ظاہر سی بات ہے وہ سیاسی طور پر جو خاموشی تھی وہ اتنی خاموشی نہیں رہے گی. میرا اپنا خیال یہ ہے. بہت بہت شکریہ. محمد زبیر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اس پر قانونی رائے بھی لیتے ہیں. جسٹس ریٹائرڈ شاہ خاور صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. شاہ خاور صاحب، اب آلموسٹ طے ہے، نون لیگ نے تو کل کہہ دیا کہ نواز شریف صاحب علاج کرائے بغیر واپس نہیں آئیں گے. ممکنہ فیصلہ کیا آ سکتا ہے ہائی کورٹ کی جانب سے اگر وہ نہیں آتے واپس؟ شاہ خاور صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی بالکل، پہلے میں آپ کی آواز سن نہیں پا رہا تھا. جی ممکنہ فیصلہ کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ جس کے پاس جو ہے میاں نواز شریف صاحب کی سزا کے خلاف اپیل زیر سماعت ہے، بنیادی طور پہ ہائی کورٹ کے پاس کیا اختیارات ہیں، اس میں کیا کر سکتی ہے، یہ اس کی جواب جو ہے وہ دفعہ 423 ضابطۂ فوجداری میں موجود ہے. اس میں لکھا ہوا ہے کہ دی پاورز آف دی اپیلیٹ کورٹ وائل ڈسپوزنگ آف این اپیل، کہ اس کا اختیار یہ ہے کہ اگر اس کیس کا ریکارڈ اگر ہائی کورٹ کے پاس نہیں ہے تو وہ ہائی کورٹ اس کیس کا پورا ریکارڈ منگوا سکتی ہے. اور ریکارڈ کیا ہوتا ہے، وہ پوری جوڈیشل فائل ہوتی ہے جو ٹرائل کورٹ کی ہوتی ہے، اس پہ ساری استغاثہ کی شہادت، ریفرنس، اور اس کے بعد ان پہ جرا، اور اس کے بعد جو شہادت صفائی یا بیان ملزم، یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ عدالت کے سامنے ہونی چاہیے. تو ایسی صورت میں یہ کوئی پابندی نہیں ہے کہ اپیل کنندہ خود یا ان کے وکیل، یا اس صورت میں جو پروسیکیوشن ہے وہ نیب یا ان کے پروسیکیوٹر، ان کی اگر اویلیبلٹی ہو جس دن یہ سماعت ہو رہی ہے تو ان کو سنا جا سکتا ہے. لیکن اگر وہ موجود نہ ہو تو عدالت پہ کوئی پابندی نہیں ہے کہ وہ ان کی غیر موجودگی میں وہ ریکارڈ پیروز کرنے کے بعد، ریکارڈ ملاحظہ کرنے کے بعد اس اپیل پہ فیصلہ نہ دے دیں. تو اس کے لیے بالکل بھی لازم نہیں ہے کہ میاں نواز شریف صاحب اس میں خود یا ان کے وکیل بھی موجود ہوں. اور اگر عدالت ان کو ایبسکونڈر ڈکلیئر کرتی ہے جیسے کہ پچھلی سماعت میں جو ہے بات ہوئی تھی، تو پھر کیا اس کے قانونی ہوں گے اثرات؟ جی دیکھیں وہ ایک الگ پہلو ہے. وہ الگ پہلو اس لیے ہے کیونکہ اس میں تو پابندی کوئی نہیں ہے. اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو پچھلا حکم نامہ ہے اس میں بھی ہائی کورٹ نے یہ ہولڈ کیا ہے کہ دونوں فریقین ایک بات پر متفق ہیں کہ اگر میاں نواز شریف صاحب کو اگر ایبسکونڈر بھی ڈکلیئر کر دیا جائے تو پھر بھی اس اپیل کی سماعت اپنے میرٹس کے مطابق ہوگی. وہ جو دوسرا پہلو ہے ان کے عدم حاضری کا، وہ ایک عجیب سی بات یہ تھی کہ خواجہ حارث صاحب جو وکیل ہیں میاں نواز شریف صاحب کے، انہوں نے اس دن ایک درخواست گزاری ہوئی تھی، متفرق درخواست، جس میں انہوں نے استدعا عدالت سے کی تھی کہ ان کی جو حاضری ہے آج کی اپیل کے سماعت کے دوران اس کو حاضری سے مستثنی قرار دیا جائے، اور اس پہ وہ حکم نامہ جاری ہوا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ جب ان کی موجودگی ہی ضروری نہیں ہے
تو میری سمجھ سے یہ بالا تر ہے کہ انہوں نے ایسی درخواست کیوں گزاری، اور اس درخواست کے اوپر جو ہائی کورٹ نے آرڈر کیا وہ یہ کیا کہ انہوں نے حکم نامہ جاری کیا کہ وہ 10 سپٹمبر تک خود پیش